बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। ईद उल अज़हा के मौका पर मुख्तलिफ़ चैनल्स पर मुझे कुछ वक्त इत्तफ़ाक़ हुआ मुख्तलिफ़ चैनल को देखने का। तो बाद चैनल पे वो दिखा रहे थे कि ये ओल्ड हाउसेस जहाँ या फाउंटेन हाउस में जो लोग बुज़ुर्ग हैं, लोगों ने अपने अज़ीज़ व अक़ारब माँ बाप को बाज़ ने अज़ीज़ व अक़ारब को छोड़ा हुआ है और वो किस हालत में है। तो वो देख के मुझे फ़ौरन ख़्याल आया और हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह के जो मलफ़ूज़ात फ़ायदुल फ़ाद वो इत्तफ़ाक़ से मेरे पास पड़े थे। उसमें मैंने देखा कि आप एक दिन ख़िताब फ़रमा रहे थे और आपने वो हदीस पाक बयान फ़रमाई अपने मुरीदों के सामने कि जो है कि मन लम यरहम सग़ीरना व युक़्क़िर कबीरना फ़लैसा मिन्ना, जो हमारे छोटों पे रहम नहीं करता, हमारे बड़ों की तकरीम और इज़्ज़त नहीं करता, वो हम में से नहीं है। तो ये देख के तो आपने हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन महबूब इलाही ने फ़रमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इस कदर एहतराम करते थे बूढ़ों का कि अगर रास्ते में कोई यहूदी बूढ़ा भी नज़र आ गया जिसके सर के बाल दाढ़ी के बाल सफ़ेद थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका भी एहतराम करते थे और उससे आगे आप नहीं चलते थे। तो फरमाते हैं कि जो बूढ़ा आदमी होता है वो अल्लाह ताला बुढ़ापे में एक नूर अता फ़रमा देता है। तो अगर अल्लाह ने नूर किसी को अता किया हो तो उस नूर की ताज़ीम जो है वो करनी चाहिए। इस तरह आपने फरमाया कि जिस आदमी ने इस्लाम की हालत में अपने बाल सफ़ेद किए हों तुम उसको बुज़ुर्ग जानो और फरमाते थे कि तौरात में लिखा हुआ है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बूढ़ों की बहुत फरमाते थे कि बूढ़ों की इज़्ज़त किया करो, जब वो आएँ तो उनके आने पर खड़े हो जाओ, जब तुम ये देखो कि जवान लोग बूढ़ों से पहले पानी पीते हैं या उनके आगे आगे चलते हैं, ये तौरात में फरमाते थे लिखा हुआ था। वो पीछे पीछे यानी बूढ़े पीछे पीछे और जवान आगे निकल जाएं तो समझ लो उस मुआशरे से मखलूक से अल्लाह ने बरकत और राहत छीन ली है। उन मुआशरों से बरकत उठ जाती है जहाँ पे बुज़ुर्गों का इज़्ज़त और एहतराम नहीं होता। और फरमाते थे कि सुल्तान मुइज़ुद्दीन मोहम्मद बिन साम जो था उसकी ये आदत थी, जब कोई बुज़ुर्ग सफ़ेद बालों वाला आता था तो वो उठ के खड़ा हो जाता था अपने तख्त से, उसकी ताज़ीम करता, उससे मुसाफ़ा करता, मुआनका करता। लोगों ने कहा आप बादशाह सलामत ये क्या करते हैं कि आप उठ जाते हर बूढ़े के आने पे। तो वो जवाबन कहता कि मैं इसलिए ताज़ीम करता हूँ कल क़यामत के दिन मुझ बेचारे का हशर इन बूढ़ों के साथ हो और जहन्नम की आग से बच जाऊँ और अनवार की बरकत से कि खुदा वन ताला ने सफ़ेद बालों को अपने नूर से निस्बत दी, मुझे भी अल्लाह ताला निजात अता फ़रमा दे। इसी पे मुझे बात याद आई बहुत दिलचस्प कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम जो थे उनकी इज़राइल अलैहिस्सलाम से बड़ी दोस्ती थी, तो अक्सर मुलाकातें होती थी। तो आपने एक दफ़ा इज़राइल अलैहिस्सलाम से कहा कि जब तुम मेरी जान निकालने आओगे तो मुझे पहले नोटिस दे देना, मुझे पहले बता देना। इमाम गज़ाली ने इस वाक़या को लिखा, मैं अपने अल्फाज में उसको बयान कर रहा हूँ। तो उन्होंने कहा जनाब मैं बिल्कुल नोटिस दूंगा। एक दिन इज़राइल अलैहिस्सलाम आ गए, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आपने कहा कैसे आना हुआ? उन्होंने कहा ये आज तो मैं आपकी जान निकालने आया हूँ। उन्होंने कहा जान लेने आए हो तो मैंने तुम्हें कहा था मुझे आने से पहले बता देना। तो जो थे इज़राइल उन्होंने कहा जनाब मैंने आपके बाल स्याह थे उसको सफ़ेद कर दिया गया, तो ये आपको पहले इतला थी, मैंने नोटिस दिया था। फिर आपके जिस्म में वो ताकत नहीं रही, पहले से कमज़ोरी आ गई, ये भी एक नोटिस था, पहले इतला दे दी। उसके बाद आपकी कमर अब झुक गई बुढ़ापे में, तो ये इतला ही थी इस बात की। ये बातें जो हैं इनको हमें अपनी ज़िंदगियों में अप्लाई करना है कि जब आदमी बुढ़ापे की तरफ जाता है तो इसका मतलब है कि नोटिस आने शुरू हो गए हैं, दांत गिर रहे हैं, नज़र कमज़ोर हो रही है, फिर वो नज़र कमज़ोर हुई, फिर कमर कमज़ोर हुई। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये असल में नोटिस आ रहे होते हैं कि तुम आखिरत की तैयारी कर लो। इसी तरह हज़रत ख्वाजा साहब क़िबला ख्वाजा निज़ामुद्दीन महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत करता एक हदीस को आपने बयान फरमाया और फरमाया कि सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा जो थे उन्होंने फरमाया था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तशरीफ़ दुनिया से तशरीफ़ ले जाने के
600 سال بعد فتنے برپا ہوں گے اور ہندوستان اور ترکستان میں ایک دوسرے سے فساد کریں گے، لوگ ایک دوسرے کے گوشت پوشت کو اکھاڑ پھینکیں گے، یعنی یہ بات بتائی۔ اسی طرح سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا آپ نے فرمایا کرتے تھے کہ جب تم دیکھو کہ عورتیں گھوڑوں پر سواریاں کرتی ہیں اور بازاروں میں جاتی ہیں تو یہ بھی قیامت کی نشانیاں ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میرے بعد امت کی زندگی ناخوش ہوگی، وہی شخص خوش و خرم ہوگا جو دنیا کے سے کنارہ کشی کرے گا، دنیا کی لالچ میں جب وہ مبتلا نہیں ہو جائے گا۔ اور پھر یہ نشانی فرمائی کہ آخری زمانہ میں عالم بہت ہوں گے مگر دینداری تھوڑی ہوگی، درویش مردوں کو بیت المال سے کچھ نہ ملے گا، عورتیں گھروں میں سوداگری کریں گی۔ آج دیکھا ہے آپ نے گھروں میں یہ انٹرنیٹ کے ذریعے جو کاروبار ہو رہا ہے، عورتیں گھروں میں سوداگری کریں گی، اعلانیہ شراب پئیں گی، گانے بجانے والوں اور مسخروں کو مال و دولت دیا جائے گا، عورتیں چرب زبانی کریں گی، بادشاہ اور حکمران حکومتوں پر قبضہ کریں گے اور بہت فساد برپا کریں گے، پارساؤں کو تکلیف دیں گے، عابدوں اور زاہدوں کو قتل کریں گے، مخلوق ان کے ہاتھوں مفلس و نادار ہو جائے گی، شادی بیاہ کے کاموں میں شراب نوشی ہوگی، بیگانہ عورتوں کو لائیں گے اور اپنے لوگوں سے فساد کریں گے۔ آپ قدس سرہ نے پھر مزید ارشاد فرمایا خواجہ نظام پاک نے کہ آخری زمانہ میں مسلمانوں پر وہ وقت بھی آئے گا کہ گانے بجانے والے مسخرے اور فسادی دنیا والوں کی نظروں میں عزیز ہوں گے، علماء اور قرآن پڑھنے والوں کی قدر و منزلت نہیں ہوگی، مرد رنگ برنگے لباس پہنیں گے، عورتوں کی طرح کے لباس پہنیں گے، عورتوں کی طرح لڑکیوں اور مردوں کا بناؤ سنگار کریں گے، مرد عورت ایک ساتھ بیٹھ کر شراب پئیں گے، لواطت اور ہم جنسی کا پیشہ اختیار کریں گے، حاکم حکم بیچیں گے، خلقت کے درمیان بددیانتی پھیلے گی، دنیاوی مال اور اغراض کی خاطر حق کو ناحق ثابت کریں گے، عدل و انصاف دنیا سے اٹھ جائے گا اور سوداگر خرید و فروخت اور لین دین میں جھوٹ بولیں گے، 5 درم کے لیے جھوٹی گواہی دیں گے، زمین سے کھیتی باڑی کی برکت اٹھا لی جائے گی، بارش کم ہو جائے گی اور اگر برسے گی بھی تو بے وقت اور بے موسم۔ جب دنیا میں حالات ایسے پیدا ہو جائیں تو سمجھ لینا کہ قیامت قریب ہے۔ تو اس لیے میرے دوستو عزیزو، یہ جو بات آپ نے فرمائی میں تو اس کو پڑھ کے حیران ہو گیا کہ یہ کیسی آپ نے بات فرمائی۔ پھر آپ نے فرمایا کہ اللہ کے جو بندے ہوتے ہیں، اللہ کے قرب کی وجہ سے ان کو اللہ تعالیٰ نے کیسی قوتیں اور طاقتیں دی ہوتی ہیں۔ فرماتے ہیں کہ حضرت خواجہ نظام الدین محبوب الہی کہ میرے شیخ مکرم حضرت زہد الانبیاء بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں کچھ مسافر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور انہوں نے سوال کیا جی کہ ایک درویش کا مقام اور مرتبہ کس حد تک ہونا چاہیے، کب وہ ولی کامل بنتا ہے؟ تو آپ نے فوراً ایک گٹھا پاس پڑا ہوا تھا لکڑیوں کا، اس پر آپ نے ہاتھ مارا تو آپ نے فرمایا کہ درویش وہ جو ہاتھ ہے اللہ کا بندہ مومن کا ہاتھ غالب و کار آفریں کار کشاؤ کار ساز تب بنتا ہے جب وہ ہاتھ مارے لکڑی پہ تو فرمایا سونا بن جائے۔ تو لوگوں نے دیکھا وہ گٹھا جو تھا لکڑیوں کا وہ سونا بن گیا تھا۔ تو اس لیے آج لوگ بہت کہتے ہیں، لوگوں کو بڑا شوق ہوتا ہے کہ ہمیں کوئی کرامت حاصل ہو جائے، تو بھائی کرامتیں تو حاصل ہوں گی اس بارگاہ رب العزت کے ساتھ ہمارا جب تعلق بن جائے گا تو پھر وہ آپ کے ہاتھ بن جائے گا۔ اللہ کریم سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فداری نصیب فرمائے۔ نعرہ آپ نے بھولنا نہیں، زوردار نعرہ لگائیے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔